अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 21 जुलाई रोज मंगल अडियाला जेल गोरखपुर गांव के अंदर जी मौजूद हूं। आज मंगल का दिन खान से मुलाकातों का दिन है और पिछले मंगल से अलीमा खान ने लोगों को मना कर दिया था कि आपने अडियाला नहीं आना, बल्कि अब इस तहरीक का जो दायरा कार है वो पूरे मुल्क के अंदर फैल जाएगा। उसके बावजूद, मना करने के बावजूद, पिछले मंगल को भी सैकड़ों की तादाद में जो डाई हार्ट वर्कर हैं, जो हर वक्त अलीमा खान के साथ मौजूद होते हैं, वो यहाँ पे पहुंचे थे। अभी जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो मंगल का दिन तकरीबन 2 बजे से ऊपर का वक्त है। आज मौसम ठीक है, जाहिर आमतौर पे इस इलाके के अंदर और पूरे पंजाब के अंदर, लेकिन इस स्पेसिफिक इस एरिया के अंदर बहुत ज्यादा गर्मी होती है और जितने भी लोग धरने के लिए आते हैं, पानी के लिए मुश्किलात होती हैं और काफी ज्यादा उन्हें मुश्किलात का सामना जो है वो करना पड़ता है। लेकिन आज जो है जाहिर है मानसून शुरू है मुल्क भर के अंदर, तो आप जरा दिखाएं। मौसम जो है वो ठीक है, ऊपर आसमान पर बादल भी नजर आ रहे हैं। कैमरे के अंदर आपको जो है वो फ्रेम में नजर आ रहा होगा कि आसमान पर बादल हैं और डायरेक्ट जो है वो सनलाइट भी नहीं पड़ रही, हल्की फुल्की फुल्की जो बारिश है वो भी हो रही है। तो इस वजह से एक बेनिफिट तो है कि मौसम जो है वो तब्दील हो रहा है। अदरवाइज तो यहाँ इतनी गर्मी और इतनी शदीद किस्म का मौसम होता है कि इंसान 10 दफा पछताता है यहाँ पे आके। नहीं, कोई जो समझता है ना कि बड़ा आसान काम है अडियाला आना, रिपोर्टिंग करना, या इवन जो वर्कर आते हैं, नहीं भाई, ये बहुत मुश्किल काम है। सिक्योरिटी के हवाले से जरा सबसे पहले बता दूं, नाके लगे हुए हैं बदस्तूर। हम क्योंकि इस्लामाबाद से पिंडी वाली साइड पे आए हैं, ये सामने अडियाला जेल है। अच्छा, पिंडी से जैसे ही आप आए तो पहला नाका डीएचए के मुकाम पे होता है, वहां पे भी रास्ते बंद हो रहे थे। उससे आगे फिर एक नाका आता है जिसको कहते हैं दागल नाका। वो काफी सख्त नाका होता है। इसी तरह इसी रोड पे होता है, ये जो रोड है ना, इस रोड के ऊपर उन्होंने बैरियर लगाए होते हैं, तो वहां पे भी नाका लगा हुआ था। पुलिस खड़ी हुई थी अच्छी खासी तादाद के अंदर, पूछ के आने दे रही थी, हमें भी रोका। अच्छा, उसके बाद आगे नाका था गेट नंबर 1 पे। उसके बाद फिर आगे गेट नंबर 5 पे नाका। उसके बाद एक बड़ा नाका होता है, मेजर नाका होता है, जो यहाँ से थोड़ा सा पीछे, ये जो है मेरे सामने फ्रंट वाली साइड है, यहाँ पे इसको फैक्ट्री नाका कहते हैं पहले, जहां पे धरना होता है और अभी भी धरना होता है। तो लिहाजा वहां पे भी सबसे बड़ा नाका और सबसे ज्यादा पुलिस डिप्लॉयड थी। तो लिहाजा पुलिस, वाटर कैनन और वो जो कहते हैं ना कि सिक्योरिटी के हवाले से, उसके अंदर कोई कमी नहीं की गई। वो बदस्तूर जिस तरह सूरत हाल होती है उसी तरह है, चाहे लोग कम हों चाहे लोग ज्यादा हों। नंबर 1 तो ये चीज होगी। दूसरे नंबर पे अभी तक अलीमा खान यहाँ पे नहीं पहुंची। अब पहुंचेंगी तो उनके साथ क्या होता है, किस तरह का रवैया रुवा रखा जाता है, क्योंकि अलीमा खान ने पीटीआई को एक नए रास्ते पे लगा दिया है। कामयाब हो गई है अलीमा खान। वो निकली पिछले हफ्ते, लोग उनके साथ निकले, लेकिन इस बार जब वो सवात और बोनेर के अंदर निकली हैं तो फिर आपने देखा है कितनी बड़ी तादाद में, और वो रात अंधेरे के अंदर भी वहां पे थी और लोग उनके साथ थे। अच्छा, अब इसके साथ जुड़ी भी जो मैंने कहा कि अलीमा खान कामयाब होगी, कैसे? जुनेद अकबर साहब, मैंने कहा था जुनेद अकबर साहब इररेलेवेंट हो रहे हैं, अफरीदी साहब इररेलेवेंट हो रहे हैं, ऐसे ही हुआ। अब उन पे प्रेशर बढ़ा कि अलीमा खान, जिसका पार्टी से कोई लेना देना नहीं है, हजारों की तादाद में लोग निकल रहे हैं, तहरीक तो चलानी पड़ेगी, प्रेशर बढ़ रहा है। कहा गया था जुलाई तक इंतजार करें, हम आपको रिलीफ देंगे, रिलीफ नहीं मिला, ट्रैप हो रही है, धोखा हो रहा है, मुलाकातें नहीं हो रही। तो अब जुनेद अकबर साहब की जो स्टेटमेंट आई है उसके मुताबिक उन्होंने ऐलान किया है कि हम जो है वो कल बुध वाले दिन इजलास बुलाने जा रहे हैं और उसके बाद जो है वो हम सिलसिला शुरू कर देंगे तहरीक का। और उन्होंने कहा हमें जो प्रॉमिस हुए थे, जो कमिटमेंट थी, वो पूरी नहीं हुई, लिहाजा कल पार्टी का अहम इजलास होने जा रहा है बुध वाले दिन, और उसके अंदर फिर तमाम जो बड़े फैसले हैं वो किए जाएंगे और भरपूर पीछे उनका कोई रास्ता बचता नहीं है। अब मुजामत ही करनी पड़ेगी और मुजामत ही होगी। इस सिलसिले में अब छोटे मोटे मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो स्ट्रीट मूवमेंट है वो भी शुरू हो गई है। अटक के अंदर ईमान तायर निकली है और मुख्तलिफ इलाकों के अंदर लोग जो है वो अब निकलना शुरू हो गए हैं। जाहिर है, एक तरफ कश्मीर का क्राइसिस, दूसरी तरफ बलोचिस्तान, तीसरी तरफ मौलाना फजल रहमान आंखें निकाल रहे हैं। तो अब पीटीआई ने भी भरपूर तरीके से, कल जाहिर कन्फर्म हो जाएगा, लेकिन अभी तक उन्होंने मेंटली फैसला कर लिया है कि हमें सड़कों पर ही निकलना पड़ेगा। और अलीमा खान ने पार्टी को जो है वो हैमर कर करके मजबूर किया है कि वो खड़े हो। बहरहाल ये अडियाला की सूरत हाल है। अभी जरा आज बाऊजी का आजाद कश्मीर के अंदर जलसा भी है, उस पर भी मुख्तसर बात कर लेंगे। कश्मीर की हालत जाहिर है बड़ी खराब है। यहाँ में जो लोग मिलते हैं ना अडियाला कश्मीर से आए हुए वर्कर, वो जो कहानी बताते हैं, मेरे साथ कश्मीरी सहाफी भी मौजूद है, उनसे भी आपकी बात करवाते हैं। कश्मीरी सहाफी सुभान इफ्तिखार राजा भी मेरे साथ हैं, नौजवान सहाफी हैं। अच्छा, कश्मीर के अंदर आपने देख लिया पिछले 50 दिनों से जहां जो सिलसिला वहां पे चल रहा है, लाशें गिर रही हैं। सरदार तनवीर अलियास साबिक वजीर आजम वो गए, उन पे फायरिंग हो गई। बिलावल 3 दिन गए, जलसा नहीं कर सके। बाकी रहनुमा वहां पे गए,
تو ان کا جس طرح سے وہاں پہ استقبال ہوا اور پھر وہاں سے بھاگنا پڑا. آج مریم نواز اور میاں نواز شریف صاحب مظفر آباد میں جلسہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کیا وہ جلسہ کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی. اب ایک بڑا المیہ یہ بھی ہے کہ کشمیر کو زیادہ رپورٹ بھی نہیں ہو رہا, تو اس لیے سبحان سے جانیں گے کہ سبحان وہ جلسہ کر پائیں گے نہیں کر پائیں گے, ان کے حوالے سے لوگوں کو کیا جذبات ہیں, جو اوورآل کیا صورتحال ہے. لوگوں کے جو جذبات ہیں فیصل وہ تو سب کے سامنے ہیں, وہ چاہے نواز شریف ہوں, مریم نواز ہوں, یا جتنا بھی حکمران طبقہ ہے, لوگ اس کے خلاف ظاہر ہے مزاحمت کر رہے ہیں, اور اس کی ایک واضح شکل ہمیں اس وقت راولاکوٹ میں نظر آ رہی ہے. دوسرا, آج کشمیر بھر میں جو انٹرنیٹ کی بندش ہے اور موبائل سروسز کی بندش ہے, اس کو تقریباً 46 روز مکمل ہونے والے ہیں. تو لوگ ایک دوسرے سے کنیکٹڈ نہیں ہیں. پھر ایک الیکشن کا ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن وہ بھی اس طرح سے بن نہیں پا رہا, چونکہ لوگ جو ہے وہ رسپانس نہیں کر رہے. اب یہ جو جلسہ ہونا ہے پرٹیکولرلی جس کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں, یہ دارالحکومت مظفر آباد میں ہونا ہے, اور وہاں پر ایک گراؤنڈ ہے خورشید الحسن خورشید اسٹیڈیم, یونیورسٹی گراؤنڈ بھی اسے کہا جاتا ہے, اس میں یہ ہونا ہے. اور یہاں پر بڑے بڑے جلسے ہوئے ہیں. اس سے پہلے آپ کو یاد ہو عمران خان گئے تھے 21 کے الیکشن میں یہیں پہ, اس دن بھی خیر بارش ہو گئی تھی, رات کو میں وہ جلسہ جو ہے وہ کور کر رہا تھا, شام کے وقت جو ہے عمران خان نے اسپیچ کی تھی. تو اس طرح سے دیگر لوگ بھی وہاں پر جو ہے وہ بڑے لیڈرز جو ہے وہ جا کر جلسے کرتے رہے ہیں. لیکن آج کی صورتحال یہ ہے فیصل کے لوگ باہر نکلنے کو تیار نہیں ہیں. وہ لوگ اب ایک پوری ٹیکنیکلی وہاں پہ گیم چل رہی ہے. مثال کے طور پہ میں کسی اگر سیاسی جماعت سے تعلق رکھتا ہوں اور میری آپ کے ساتھ کوئی دشمنی ہے, تو میں یہ کروں گا کہ میں آپ کا نام دے دوں گا کہ یہ جو فیصل تارڑ ہیں ان کی ایکشن کمیٹی کے ساتھ روابط ہیں, یہ ایکشن کمیٹی کے لیے 9 مئی والا. اب آپ کو اپنا آپ بچانے کے لیے کیا کرنا پڑے گا, آپ کو اپنا آپ بچانے کے لیے صوبان کی جماعت میں شامل ہونا پڑے گا, اور میرے لیے آپ کو کوئی جلسہ رکھنا پڑے گا. تو یہ فلٹریشن کا لوگوں کو ایک طرح سے وہ مطلب دھونے کا ایک عمل جاری ہے, اور اس طرح سے بلیک میل کر کے مبینہ طور پر اور مجبور کر کے ایسے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں کہ لوگوں کو جو ہے وہ اس سارے عمل میں شرکت کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اسپیسیفک ذرا بتائیں نا کہ نون لیگ کے حوالے سے لوگوں کے جذبات کیا ہیں. نون لیگ کے حوالے سے اور اسپیشلی پیپلز پارٹی کے حوالے سے لوگوں کا بہت بہت سخت غصہ ہے, چونکہ اس وقت جو اقتدار میں جماعت ہے وہاں کشمیر میں وہ پیپلز پارٹی ہے, لیکن وفاق میں مسلم لیگ نواز ہے. اور پھر مسلم لیگ نواز کا لگاتار اس معاملے کو لے کر ایک بہت سخت سٹانس رہا ہے, نفرت سے بھرپور. یعنی پاکستان اور کشمیر کے لوگوں میں جو اس وقت فضا ایک بہت بڑی حد تک سپیس بن چکی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت بڑا رول نون لیگ کا ہے, نون لیگ کے وزراء کے ان بیانات کا ہے. تو یہ لوگ ٹھیک ہے وہاں پہ انٹرنیٹ نہیں ہے, لیکن ٹی وی اسکرینز کے تھرو تو پتہ چلتا ہے انہیں کہ آج بیرسٹر دانیال یا بیرسٹر عقیل ہمارے بارے میں کیا بات کر رہے ہیں. خواجہ آصف نے آج راولاکوٹ اور پونچھ کے رہنے والوں کو کشمیری ماننے سے انکار کر دیا ہے. رانا ثناء اللہ جو ہے وہ کسی دہشت گرد اور کیا قرار دے رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں مین اسٹریم میڈیا پہ نون لیگ کی تو رپورٹ ہوتی ہیں. بہت شکریہ. سچویشن آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ میاں صاحب کے جلسے کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. ظاہر ہے سرکاری لوگ بٹھا کے تو پھر پریس کانفرنس بھی کر لی جاتی ہیں, تو جلسہ بظاہر ابھی اللہ کرے کہ پرامن طریقے سے ہو ہی جائے جلسہ. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اڈیالہ سے آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے. پاکستان زندہ باد.